प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने, जहाँ पर एक प्रोटेस्ट जारी है। ये प्रोटेस्ट बलूचिस्तान से कुछ ख़वातीन और मर्दों पर मुश्तमिल है जो अपने मुतालबात लेकर इस्लामाबाद में यहाँ पर आए हैं। इनके मुतालबात क्या हैं ये भी हम जानेंगे। हमारे साथ इस जो एहतजाज और इस प्रोटेस्ट की मुंतज़मीन हैं, बहुत सारी ख़वातीन हैं, इनके साथ मौजूद है महारंग बलोच साहिबा, डॉक्टर महारंग बलोच, जो कि काफ़ी दिनों से आप देख भी रहे हैं, बोल रही है मीडिया के ऊपर भी आकर, और साथ में अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवाने आई हुई है। तो इनसे जानते हैं कि इनकी क्या मुतालबात हैं और अब तक इनकी किन किन लोगों से बातचीत हुई है, कोई सुनवाई हो रही है या अभी तक सिर्फ यहाँ पर बैठे हुए हैं और इनको कोई अप्रोच नहीं कर रहा। तो अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तो सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी वो कि हम देख रहे हैं बहुत सारी बातें आपके सामने भी आ चुकी हैं, मीडिया पे भी आ चुकी हैं, फिर आप बताएंगे कि जो आपका प्रोटेस्ट है इसका मकसद और यहाँ तक आने का, इतनी ख़वातीन हम देख रहे हैं तस्वीरें पकड़ी हुई हैं जो उनके प्यारे हैं उनसे बिछड़ गए हैं, बिछड़े क्या ज़बरदस्ती उनको जुदा किया गया है। तो इस हवाले से आप क्या बोलेंगे? देखिए, ये मार्च और ये तहरीक जो है ना बलोच खुशी के खिलाफ जारी है। हमारे मेन मुतालबात ये है कि बलूचिस्तान में रियासती फोर्सेस और उनकी रेड स्क्वाड्स की जानिब से जो बलोचों को एक्स्ट्रा जुडिशल किल किया जा रहा है और हज़ारों की तादाद में ख़ानदान ऐसे हैं जिनके प्यारों को गुमशुदा किया गया है, वो ख़त्म किया जाए। मगर मुझे अफसोस होता है कि ये तहरीक जो है ना आज की नहीं है, ये तहरीक तकरीबन 2 दहाइयों से जारी है, जहाँ बलोच सरापा एहतजाज है कि रियासती फोर्सेस और उनकी एजेंसियों की जानिब से बलोचों को, बेगुनाह बलोचों को उठाया जाता है और सालों जो है ना कैद रखा जाता है, उनको टॉर्चर किया जाता है, गैर इंसानी टॉर्चर से गुजारने के बाद कुछ की तो लाशें तय की जाती है। ये ईदी में भी और बहुत सी ऐसी लाशें जिनको नामालूम करार देकर ये लोग दफना भी देते हैं क्योंकि इनकी आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाती है। जी, मसक शुदा लाशें होती हैं। तो हम यहाँ इस शहर में इसलिए आए हैं ताकि बलोच नस्ल कुशी में मुलविस जो रियासती अदारे हैं उनके ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ बुलंद कर सके और इस्लामाबाद समेत पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को बलोच नस्ल कुशी के ख़िलाफ़ उनके लिए उनको बता सके कि बलूचिस्तान एक ऐसा रीजन है जहाँ पे वसाइल के साथ साथ लोग भी आबाद है और वसाइल की खातिर जो है ना उन लोगों के साथ जबर और तशद्दुद किया जाता है। तो आप क्या समझती हैं इस सब के पीछे रीज़न आपको क्या लगता है कि क्यों उठाया जा रहा है? इतना अरसा हो रहा है, हम ये देख रहे हैं मिसिंग पर्सनस की बात काफ़ी जगहों पे सुप्रीम कोर्ट से लेके बाहर तक सब ईमानों में ये बात होती है, लेकिन कोई कुछ करता नहीं है। प्रोटेस्ट तो हो रहे हैं लेकिन जो आगे बैठे हुए हैं वो उसके ऊपर क्यों नहीं कुछ कर रहे, क्यों नहीं छोड़ रहे? देखिए, क्यों का सवाल नहीं है, करना ही नहीं चाहिए। किसी भी तरीके कार से इन्फोर्स डिसअपीयरेंस को जस्टिफाई नहीं करना चाहिए। वो लोग जो इस अमल में मुलविस है, ये सवाल जो है ना हर किसी को उनसे पूछना चाहिए कि क्यों अपने आइन और कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। जब एक बंदे को आप उठाते हैं 24 घंटे के अंदर, क्या आपकी हुकूमत तो मार्शल लॉ तो नहीं है ना, क्योंकि आप तो उन लोगों को अपनी अदालतों में पेश ही नहीं करते। तो फिर किस सज़ा के तहत 14 साल तो उम्र कैद की सज़ा होती है। ऐसे नौजवान बच्चे हैं यहाँ पे जिनको 14 साल की उम्र में उठाया गया, अभी शायद वो 30 साल की उम्र तक हो गए हैं, लेकिन उनको रिहा नहीं किया जा रहा है। हमारा भी बुनियादी सवाल यही है, 2 दहाइयों से हम यही सवाल कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के अंदर कौन सा दस्तूर है जो नाफिज है। वो दस्तूर जिस दस्तूर के ख़िलाफ़ जो है ना सुप्रीम कोर्ट बात करती है, ना कौमी असम्बली बात करती है। वो दस्तूर जिसके अंदर जो है ना बलूचिस्तान में फ़ौजी हुक्मरानी चल रही है। वो दस्तूर जिसके अंदर फ़ौजी कैप्टन से लेकर एक मामूली सा सिपाही भी लोगों को मारने में मुलविस है। वो बंदूक की ताकत से लोगों को हरासा कर रहा है, लेकिन इस पर कोई बात नहीं कर रहा है। सही। और जो कमेटी बनाई गई थी, अभी तक आपके साथ उनकी कोई बातचीत चल रही है? क्योंकि जब भी कोई प्रोटेस्ट होते हैं तो कुछ मुतालबात सामने आते हैं और उसके अगेंस्ट गवर्नमेंट कुछ ना कुछ कर रही होती है, लेकिन अभी तक आपकी कोई बात सुनवाई हुई है? अब तक कोई लोगों ने या गवर्नमेंट की तरफ से कोई अप्रोच हुई है, कोई पॉलिटिशियन आए? जी नहीं, अफसोस की बात तो यही है कि इतनी बड़ी तहरीक चली है, उन पर तशद्दुद किया गया, फिर भी ये माएँ अब आज भी ये कमिटेड है, आज भी ये बोल रहे हैं कि हम वापस नहीं जाएंगे जब तक हमारे प्यारों क्यों हैं, हमें नहीं लौटाया जाएगा। क्योंकि ये आज पहली मरतबा एहतजाज नहीं कर रहा है, ये पहले भी इस्लामाबाद आए हैं, ये कोयटा उन्होंने धरना दिया है, पहले भी लॉन्ग मार्च में है। लेकिन अफसोस की बात है जैसे हम यहाँ हैं तो सैकड़ों की तादाद में जो है ना लोगों को गिरफ़्तार किया गया, अभी भी हमारे साथी जो है ना जेलों में बंद है। ये उनकी संजीदगी है। रात को हमारे ऊपर हमला होता है और अमला जो है ना पुलिस मौजूद होती है और इस हमले को रोक नहीं सकती है या रोकने की कोशिश भी नहीं करती है। तो वो गैर संजीदा अमल है जो हम दुनिया को बताना चाहते थे कि बलूचिस्तान में जारी नस्ल कुशी को जस्टिफाइबल नहीं है, कोई भी जस्टिफाइबल नहीं है। और ये बलूचिस्तान का वो इशू है जो कई मीडिया में नहीं आएगा, जिसको जो है ना किसी भी तरीके से रियासत दबाना चाहती है। हम आज भी मैं उनसे यही मुतालबा करती हूँ कि कौन आया है हमारे पास
اور مجھے تو مذاکراتی کمیٹی کی یہ بات ہی عجیب لگی کہ انہوں نے کہا کہ تو نگراں حکومت ہے اور ہم 10 سال والوں کو نہیں چھوڑ سکتے. تو یہ ایک افسوس کی بات مجھے نظر آئی. اور ہم نے سب نے بارہا یہی کہا ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, جو بھی شخص اس ریاست کا اختیار رکھتا ہے وہ آ کر ہم سے بات کرے, لیکن ہم مذاکرات کے نام پر کسی بھی کمیٹی کو مسترد کرتے ہیں. مذاکرات کے نام پر ہم ڈیلے ٹیکسس کو مذمت کرتے ہیں, اور ہم ڈیلے ٹیکسس کو کبھی نہیں مانیں گے, کیونکہ پہلی تحریک نہیں ہے, اس سے پہلی بھی تحریکیں ہو چکی ہیں. تو اب وقت آ گیا ہے کہ ریاست جو ہے نا سنجیدگی سے اس عمل میں سوچے, اور جو تنخواہ دار سپاہی انہوں نے ہماری زمین میں جو ہے نا لگائے ہوئے ہیں ان کو روکے, ان کو لگام دے, ان کی بندوقوں کو لگام دے. ایک اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے ریاستی فورسز کو کہ وہ ریاستی طاقت کو کیوں استعمال کر رہے ہیں, کس پر استعمال کر رہے ہیں. عورتوں کو مار رہے ہیں, بچوں کو زخمی کر رہے ہیں. 2 بچوں کو مارا گیا اوشاب کی, 2 بچوں کو مارا گیا, ان پر بمباری کی گئی. ٹھیک ہے, ان کا کیس جو ہے نا گلسان ہائی کورٹ میں FIR لانچ کی گئی, اور اسی FIR کو اس سپریم کورٹ نے جو ہے نا ختم کر دیا. تو یہ انصاف ہے, یہ ہے وہ بلوچستان جہاں جو ہے نا نسل کشی کو اس ریاست کا ہر ادارہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے, اور جو ہے نا اور زیادہ سے زیادہ فنڈ لگائے جا رہے ہیں, زیادہ سے زیادہ آرمی وہاں پہ ڈپلوائی کی جا رہی ہے, جیسے بلوچستان ایک مقبوضہ علاقہ ہو. جیسے بلوچستان کے نیچے وسائل کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وسائل ہڑپ کرنا ہے, اور جو انسان ہے, جو لوگ ہیں, ان کو ہر طریقے سے ختم کرنا ہے. صحیح. اور میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گی کیونکہ اسلام آباد میں جس جگہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہ بالکل پریس کلب کے ساتھ ہے, تو ظاہر ہے جب بھی کوئی پروٹیسٹ ہوتا ہے تو انتظامیہ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ فلی فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اور آپ کیا سمجھتے ہیں اسلام آباد کی انتظامیہ اس میں کامیاب ہو پائی ہے؟ کچھ آپ کو فیسیلیٹیشن دی جا رہی ہیں؟ جی نہیں, یہ تو آپ فیسیلیٹیشن کی انتہا دیکھیے کہ انہوں نے ہم سے کہا تھا, ہم نے بالکل کوآپریٹ کیا ہے. ایک گرد خاردار تاریں لگائی ہوئی ہیں, چاروں طرف سے کیمرے لگائے ہوئے ہیں. ہمارے یہاں خواتین ہیں, کوئی سارے ظاہر سی بات ہے, صبح سے رات تک ہم یہیں پہ ہیں. ٹھیک ہے, کیمرے لگانے کی آپ کو کیا ضرورت ہے؟ پھر بھی ہم فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, کوآپریٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہے. لیکن رات 3:30 بجے جب بندوق برادر لوگ آ کر اس کیمپ پہ حملہ آور ہوتے ہیں تو پولیس اپنی گاڑی میں موجود ہوتی ہے, اور یہ ڈیلی ہو رہا ہے. اور سب سے بڑی بات جو ہے نا, یہاں پہ لوگوں کی پروفائلنگ کی جا رہی ہے. جو لوگ اس کیمپ میں آتے ہیں پروفائلنگ کی جاتی ہے, کہاں سے آ رہے ہو, کہاں جا رہے ہو. ٹھیک ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ظاہر ہے فیمیلز یہاں ہیں, ہمارے پاس واش روم کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے, ان کے لیے کچھ نہیں, بچے بھی ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم اسلام آباد پولیس سے فیسیلیٹیشن اور نہیں, بس یہی چاہتے ہیں کہ خدا را ہمارے اوپر جو ہے نا جو حملہ آور آتے ہیں ان کو آپ فیسیلیٹیٹ نہ کریں. اگر آپ ہمیں فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے تو انہیں فیسیلیٹیٹ نہ کریں, ورنہ ہمیں چھوڑیں, ہم اپنی حفاظت خود کر سکیں. اور بس لاسٹ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ظاہر ہے پروٹیسٹ آپ نے بتایا کہ ابھی تک کسی نے آپ تک اپروچ نہیں کیا, اور میں دیکھ بھی رہی ہوں کہ یہاں پہ جو موجود ہیں سارے ابھی تک پرعزم ہیں, اپنے ارادے پہ پکے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ رکے رہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اگر اسی طرح رہا, آپ تک کوئی اپروچ نہ کرے, آپ کے مطالبات کو نہ مانا جائے, تو آپ یہیں پہ بیٹھے رہیں گے یا آپ سمجھتی ہیں کہ واپس ہو جائیں؟ دیکھیں, واپس ہونا, یہیں بیٹھنا, یہاں سے تحریک ختم نہیں ہوگی. آج پورے بلوچستان میں یہ تحریک چل رہی ہے. آج بھی ہر دن کے حساب سے ہمارے پاس 5-6 لاپتہ افراد کے خاندان بلوچستان سے آ کر جوائن کرتے جا رہے ہیں. تو یہ موومنٹ ایک گھر کا نہیں, یہ موومنٹ جو ہے نا پورے بلوچستان کا, یہ موومنٹ یہاں ختم نہیں ہوگی. اسلام آباد پریس کلب میں جو یہ موومنٹ اسٹارٹ ہوئے ہے مارچ کی شکل میں, یہ موومنٹ ابھی ایک مضبوط موومنٹ کے طور پر بلوچستان میں جاری نسل کشی کے خلاف جاری رہے, ملک کے ہر حصے میں بالکل جاری رہے. میسج کیا دینا چاہیں گے سب جو ہمیں سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, جو عام لوگ ہیں, ان کو کیا بتائیں؟ عام لوگوں کو میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کو جسٹیفائی نہ کریں, جبری کوشش جسٹیفائیبل نہیں ہے. اپنی ریاستی طاقت کو اکاؤنٹیبل کرنے کی مہم چلائے کہ وہ ریاستی طاقت کیوں عام شہریوں پر, کیوں بلوچوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے. اور پوری دنیا کو میں یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ یہاں اس خطے میں بلوچستان نامی ایک قوم ہے جو آباد ہے, جو دہائیوں سے جاری نسل کشی کو برداشت کر رہی ہے, اور اس پر آپ نے ایک مجرمانہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے. آپ پاکستان کو جو ہے نا امیڈیٹلی نوٹس لے, اور پاکستان کو یہ کہے کہ جہاں جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہو رہی ہیں, جو معصوم لوگوں کو مارا جا رہا ہے, اس کے خلاف اپنا جو ایک ذمہ دارانہ رول ہوتا ہے, جو انسانیت کا رول ہوتا ہے, اس کو لیا. بہت شکریہ, ہمارے ساتھ تھی.